बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इस्लामिक सॉल्व क्वेश्चन को प्यारे देखने वाले खैरियत से होंगे। ये वीडियो इस्लामिक सवालात पर मबनी है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके। जज़ाकल्लाहु खैरन। रोशनी में आंख की पुतली फैलती है या सिकुड़ती है? रोशनी में आंख की पुतली सिकुड़ती है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम किस आसमान पर तशरीफ फरमा हैं? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम चौथे आसमान पर तशरीफ फरमा हैं। घटिया इंसान की क्या निशानी है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी के घटिया होने के लिए यही काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर और कमतर समझे। हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कौन से कबीले से थे? बनु गफ़ार से। सवाल है, मूसा अलैहिस्सलाम के माने क्या हैं? जवाब है निजात दहिंदा। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियों पर गोश्त था? हजरत जाबिर बिन समरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियों पर गोश्त कम था। इसे तरमीज़ी ने रिवायत किया है। कौन से सहाबी हैं जिनकी ज़बान पर फरिश्ते बात करते थे? हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो। सवाल है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात के वक्त आप अलैहिस्सलाम की औलाद की तादाद कितनी थी? जवाब है, आपकी औलाद की तादाद 40,000 थी, जिनमें पोते पड़पोते सब शामिल हैं। अहद बनु उमैया में बाज़ंतीनी सल्तनत का दारुल हुकूमत कौन सा शहर था? कुस्तुनतुनिया। सवाल है, मुसलमानों का ज़ियारत काबा का इरादा कैसे बना? जवाब है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह का तवाफ करते हुए ख्वाब में देखा था। कुरान का लफ्ज़ सबसे पहले किस सूरत में नाजिल हुआ? सूरह मुज़म्मिल में। सबसे ज्यादा फतुहात किस खलीफा के दौर में हुई? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के दौर में। ऊंटनी के कत्ल की खबर सुनकर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का क्या रद्द अमल था? ऊंटनी के कत्ल की खबर सुनकर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम धाड़े मार मार कर रोने लगे और कि अब इस कौम को अल्लाह के अजाब से कोई नहीं बचा सकता। हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का मज़ार कहाँ है? दमिश्क में। सवाल है, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का इसमें मुबारक कुरान पाक में कितनी मर्तबा आया है?
जवाब है 12 मरतबा। सवाल है कलमा तौहीद किस कलमे को कहा जाता है? जवाब है चौथा कलमा। सवाल है गज़वा हुनैन में कफ़ार की तादाद कितनी थी? जवाब है 4000। सवाल है किस नबी की उम्मत पर आग का अजाब आया था? जवाब है हजरत लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत पर आग का अजाब आया था। सवाल है किस नबी की उम्मत पर पानी का अजाब आया था? जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत पर। सल्तनत उस्मानिया का सरकारी मजहब क्या था? हनफी। किन दो बातों में हसद करना जायज है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि हसद सिर्फ दो बातों में जायज है। एक तो उस शख्स के बारे में जिसे अल्लाह ने दौलत दी हो और वो उस दौलत को राह हक में खर्च करने पर भी कुदरत रखता हो, और एक उस शख्स के बारे में जिसे अल्लाह ने हिकमत की दौलत से नवाजा हो और वो उसके जरिए से फैसला करता हो और लोगों को इस हिकमत की तालीम देता हो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किन लोगों पर नबी बनाया गया और ये कहाँ आबाद थे? कौम सामी पर शाम, मिस्र और बाबुल में आबाद थे। मरकजी इलाका बाबुल था। सवाल है हजरत लूत अलैहिस्सलाम का इस्म मुबारक कुरान पाक में कितनी मर्तबा है? जवाब है 26 मरतबा। कौन से नबी पैदा होने के बाद एक दिन में इतना बड़े होते जितना दूसरे बच्चे एक साल में होते हैं? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। कौन से नबी 30 साल तक काफरों के घर में रहे? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की ज़ौजा किस खानदान से थीं? हजरत हारून अलैहिस्सलाम के। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो नस्ली एतबार से क्या थे? ईरानी। इंसानों ने सबसे पहले किस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया? आग को। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह का खुतबा किसने पढ़ा? जवाब है हजरत अबू तालिब ने। सवाल है गज़वा तबूक के मौके पर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपना कितना सामान पेश किया? जवाब है निस। सवाल है किन लोगों की बख्शिश रमजान में भी नहीं होती? जवाब है शराबी, वालिदैन का नाफरमान, कतई रहमी करने वाला और कीना परवर।
کھانے کے بعد نیند آنا کس چیز کی علامت ہے؟ اچھی صحت کی۔ سوال ہے، کون سا جن تھا جو ہر نبی کی خدمت میں حاضر ہوا؟ جواب ہے حامہ بن علیم۔ سوال ہے، غزوہ خندق میں خندق کھودنے کی تجویز کس نے پیش کی تھی؟ سوال ہے، غزوہ خندق میں خندق کھودنے کی تجویز کس نے پیش کی تھی؟ جواب ہے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ کون سا کام جس کو کرنے سے انسان کی عمر میں اضافہ ہو جاتا ہے؟ گناہوں سے عمر کم ہو جاتی ہے اور عمر کی برکت ختم ہو جاتی ہے، جبکہ نیکی کرنے سے عمر میں برکت اور اضافہ ہوتا ہے۔ سوال ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام سے کس عظیم قبیلے کی ابتدا ہوئی؟ جواب ہے بنی اسرائیل کی۔ سوال ہے، قرآن پاک میں کس تذکرے کو احسن القصص کہا گیا ہے؟ جواب ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے تذکرے کو۔ سوال ہے، کس شخصیت کے سر کے بال پیدائشی سفید تھے؟ جواب ہے حضرت عبد المطلب کے سر پر پیدائشی طور پر کچھ بال سفید تھے، اسی وجہ سے آپ کا لقب شیبہ پڑا، کیونکہ شیبہ کے معنی ہیں بوڑھا۔ سوال ہے، قصر نماز کتنے فاصلے کے سفر پر شروع ہوتی ہے؟ جواب ہے 48 میل کے فاصلے پر شروع ہوتی ہے۔ سوال ہے، وہ کون سے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کو جنابت یعنی ناپاکی کی حالت میں مسجد آنے کی اجازت تھی؟ جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو جنابت کی حالت میں مسجد آنے کی اجازت تھی۔ سوال ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین پسند کی غذائیں کیا ہیں؟ جواب ہے حلوہ، شہد، سرید، گوشت، چھوہارا اور دودھ۔ سوال ہے، پہلی نماز کی امامت کس نے کی تھی؟ جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے۔ کس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالوں کو بھاری پتھر کے نیچے دبایا تھا؟ جب لبید ابن عاصم نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالوں کو نر کھجور کے خوشے کے غلاف میں رکھ کر بنی زریق کے کنویں بئر عریض کی تہ میں ایک بھاری پتھر کے نیچے دبا دیا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس خاتون کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ میری والدہ کے بعد میری ماں ہے؟ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں۔ سوال ہے، وہ کون سا مسلمان سائنسدان ہے جو حرکت زمین کا قائل تھا اور اس نے زمین کی گولائی کو جو حساب لگایا ہے وہ جدید ترین اندازہ کے قریب ترین ہے؟ جواب ہے البیرونی۔
किस दिन लोगों को दोपहर के वक्त आग में डाला जाएगा? कयामत के दिन। चेहरे के दो रुख रखने वाले आदमी के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में सबसे बुरा वो आदमी है कि जो दो रुखों वाला है। कुछ लोगों के पास जाता है तो उसका रुख और होता है, और दूसरे लोगों के पास जाता है तो उसका रुख और होता है। इंसानी जिस्म के किस हिस्से पर तमाचा मारने की ममानत है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तर्जुमा, जब कोई तुम में से अपने भाई के साथ लड़े तो मुंह पर तमाचा ना मारे। सवाल है, कौन सी हराम चीज पीना सवाब है? जवाब है गुस्सा। सवाल है, अपने भाई के पीठ पीछे दुआ मांगने का क्या फायदा है? सवाल है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी मुसलमान अपने भाई के पसे पुश्त इसके लिए दुआ मांगता है तो फरिश्ता कहता है कि तेरे लिए भी इसी की तरह हो। वो जानवर कौन कौन से हैं जो जन्नत में जाएंगे? खालिद बिन मादान से रिवायत है कि कोई जानवर जन्नत में नहीं जाएगा सिवाय असहाबे कैफ के कुत्ते के। और अल्लामा अलूसी साहब रूहुल मानी ने बास किताबों में लिखा है कि हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का दुम्बा भी जन्नत में जाएगा। नेज अच्छे अच्छे जानवर भी जन्नत में जाएंगे, जैसे मोर, हिरन, बकरी वगैरह। जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात थे, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को कहाँ का काजी मुकर्रर किया गया था? यमन का काजी मुकर्रर किया। किस नबी के लिए कौवा रोटी लाता था? हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से उर्दन के करीब एक नाले के पास जाकर रूपोशी इख्तियार की। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम का अल्लाह पाक ने खाने पीने का इंतजाम इस सूरत में रखा कि एक कौवे को अल्लाह पाक ने हुक्म दिया था जो कि सुबह और शाम हजरत इलियास अलैहिस्सलाम के लिए रोटी लाता था। सवाल है, कलमा इस्तग़फ़ार किस कलमे को कहते हैं? जवाब है पांचवा कलमा। कौन सा कपड़ा मर्दों के लिए पहनना हराम है? रेशमी। सवाल है, हजरत अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो का मजार कहाँ वाक़े है? जवाब है इस्तांबुल में। सवाल है, कौन सा खाना है जिसका अल्लाह पाक हिसाब नहीं लेता? जवाब है मेहमान के साथ खाना। जन्नत में कौन सी दो इबादतें बाकी रहेंगी? ईमान और निकाह। हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो का चेहरा मुबारक किस नबी से मिलता था? हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हा का चेहरा मुबारक अपने नाना हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे था।
سوال ہے اصحاب الایکا کس مذہب کے پیروکار تھے؟ جواب ہے بت پرستی۔ کس کے پیچھے ہنسنے سے انسان گناہگار ہوتا ہے؟ جنازے کے پیچھے۔ سوال ہے شیخ الانبیاء کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ قرآن مجید میں ذات العماد کس قوم کو کہا گیا ہے اور اس کا مطلب کیا ہے؟ قوم عاد کو مطلب ہے ستونوں والے۔ سوال ہے دعائے خلیل نوید مسیحا کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ سوال ہے کون سے نبی کو پہاڑوں اور درختوں سے سلام کی آواز آتی تھی؟ جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کس صحابی کی نماز جنازہ پڑھائی؟ جواب ہے حضرت اسد بن زرار رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ سوال ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس شخص کو کہا کہ میں تمہارے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن دیکھ رہا ہوں؟ جواب ہے سراقہ بن مالک کو۔ سوال ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کا انتقال کون سے سال اور ماہ میں ہوا؟ جواب ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنے کے 10 سال بعد ماہ شوال میں۔ سوال ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر پر نبوت کے کون سے سال گئے؟ جواب ہے نبوت کے 5ویں سال۔ کس طرح سجدہ کرنے سے انسان کافر ہو جاتا ہے؟ فقہ حنفی کے مطابق بغیر وضو یا غسل واجب ہونے کی حالت میں سجدہ کرنے سے آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اور اگر شادی شدہ ہو تو بیوی کو بھی طلاق ہو جاتی ہے۔ تو کیا بغیر وضو اور غسل واجب کی حالت میں سجدہ کرنے سے آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور نکاح بھی ٹوٹ جاتا ہے؟ تو اس کی تفصیل کچھ اس طرح ہے کہ اگر کوئی شخص حالت جنابت یعنی غسل واجب ہونے کی حالت میں یا وضو کے بغیر نماز پڑھنے کو جائز اور درست سمجھتا ہے، دین یا نماز کے استغفا، حقارت اور اہانت کی غرض سے وضو یا غسل واجب ہونے کی صورت میں غسل کے بغیر نماز پڑھتا ہے یا سجدہ کرتا ہے، تو ایسا شخص حکم شریعت کے اہانت، استغفا اور فرض کے انکار کی وجہ سے دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ اس پر تجدید ایمان اور شادی شدہ ہونے کی صورت میں تجدید نکاح کرنا بھی لازم ہوگا۔ لیکن اگر کوئی شخص وضو یا غسل جنابت کیے بغیر نماز پڑھنے کو جائز نہیں سمجھتا اور نہ ہی شریعت کی اہانت کی غرض سے ایسا کرتا ہے، بلکہ لا علمی، غلطی یا سستی و کاہلی کی وجہ سے وضو یا غسل جنابت کیے بغیر نماز پڑھتا ہے، تو اس سے یہ شخص دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوگا، اگرچہ سستی و کاہلی وغیرہ کی وجہ سے ایسا کرنا گناہ ہے جس پر توبہ و استغفار کرنا لازم ہے۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں کون سے خلیفہ شامل ہوئے؟ جواب ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔
سوال ہے بتائیں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام پر کتنی کتابیں نازل فرمائی؟ جواب ہے 100 صحیفے اور 4 کتابیں۔ سوال ہے کون سا گوشت کھانا حلال لیکن بیچنا حرام ہے؟ جواب ہے قربانی کا۔ کس منزل میں صورتوں کی تعداد 13 ہے؟ چھٹی منزل میں۔ سوال ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی اسلام قبول کرنے سے پہلے کنیت کیا تھی؟ جواب ہے ابو عمرو۔ سوال ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لباس میں کون سا رنگ پسند تھا؟ جواب ہے سبز اور سفید رنگ۔ سوال ہے جو شخص اپنے بیٹے کو ناظرہ قرآن پاک سکھلائے اس کے لیے کیا اجر اللہ پاک نے رکھا ہے؟ جواب ہے اس کے سب اگلے اور پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ فتح مکہ کے وقت مکہ میں داخلے کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر پر کس رنگ کا امامہ باندھ رکھا تھا؟ سیاہ رنگ کا۔ کس جگہ بھاگنے سے انسان جہنم میں جائے گا؟ کفار سے جنگ کے دوران لشکر سے بھاگنے والا جہنم میں جائے گا۔ سوال ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مشابہت کس نبی سے تھی؟ جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ سوال ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اس بہن کا نام بتائیں جو ام المومنین بنی۔ جواب ہے حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کس رنگ کے لباس کو سخت ناپسند فرماتے تھے؟ جواب ہے تیز سرخ۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے بھائی اسحاق علیہ السلام سے بڑے تھے یا چھوٹے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام سے بڑے تھے۔ سوال ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا قاتل کون تھا؟ جواب ہے ابو لولو فیروز۔ سوال ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جگہ کس کو امامت پر مامور کیا تھا؟ جواب ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے کلمہ تمجید کس کلمے کو کہتے ہیں؟ جواب ہے تیسرے کلمے کو۔ اسلام کے پہلے پرچم بردار صحابی کون تھے؟ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ۔ بتائیں خانہ کعبہ کا نقشہ کس نے بنایا تھا؟
خانہ کعبہ کا نقشہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بنایا تھا